फ्लड, सुनामी, ज़लज़ले, तूफ़ान, जंगली आग, ग्लोबल वार्मिंग और इस तरह की कई कुदरती आफ़ात ने दुनिया के कई खूबसूरत तरीन मकामात को तबाह करके रख दिया है। कई ऐसे जज़ायर हैं जो एक वक्त बहुत हसीन और दिलकश हुआ करते थे, जो कुदरती आफ़ात की वजह से सफ़े हस्ती से मिट चुके हैं या फिर बदरंगे होकर अपनी कशिश खो चुके हैं। दोस्तों, ऐसे ही कुछ दिलकश मकामात के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं। इससे पहले मैं गुजारिश करूंगा कि मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल बटन को भी दबा दें ताकि मेरी मालूमाती वीडियोज़ आपको बर वक्त मौसूल हो सकें। आइए जानते हैं ऐसे बहुत से मकामात के बारे में जो कुदरत की ताकत का निशाना बने और अब अपनी अहमियत खो चुके हैं। नंबर 1, आज़ोर विंडो, जो कि माल्टा का एक इलाका है। चूना पत्थर एक चट्टान जो आज़ोर विंडो के नाम से जाना जाता है, एक वक्त में दुनिया भर के सयाहों की तवज्जो का मरकज़ हुआ करता था। यहाँ पर कई बड़ी फ़िल्मों और टीवी सीरियल, जिनमें से एक गेम ऑफ थ्रोन्स शामिल है, की शूटिंग भी की जाती थी। गोज़ों के खूबसूरत जज़ीरे के डोजेरा बे के करीब हैरत अंगेज़ समुद्री मेराब को कई सदियाँ लगा कर साहिल समंदर ने काट कर बनाया था, मगर अफसोस के 2017 मार्च में शदीद तूफ़ान आए और हैरत अंगेज़ पत्थर की तश्कील, जिसे टाइकाटेट डोजेरा भी कहा जाता था, ड्रामाई तौर पर खरदार समंदर में गिर गया। ये चट्टान अब भी सयाहों को अपनी तरफ मुतवज्जे करती है, जो अब लहरों के नीचे डूबे हुए पत्थरों को देखने के लिए स्कूबा डाइव लगाते हैं, मगर अब इसकी वो अहमियत नहीं जो एक वक्त में हुआ करती थी। चकोलतिया ग्लेशियर, बोलिविया। एक बार जब दुनिया के सबसे ऊंचे स्की रिजॉर्ट चकोलतिया पहाड़ ने अपनी बर्फानी ढलानों पर हमला करने की जुर्रत की, तो कदीम ग्लेशियर जो इस पहाड़ के आगोश में ही है, 1940 में 0.085 मुरब्बा मील तक का फासला तय किया, लेकिन 2009 के आखिर तक इसके साइज़ में तेज़ी से कमी वाक़ई हुई, जिसके बाद ये मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गया। 1998 में माहिरीन ने पेशगोई की कि 2015 तक ही ये रिजॉर्ट इस हालत में रह सकेगा, मगर इनकी पेशगोई से 6 साल पहले ही इस तमाम इलाका में बहुत बड़ी तब्दीलियाँ रूनुमा हुईं और इस पर से बर्फ़ पिघल गई। मौसमी तब्दीलियों ने इस रिज़ॉर्ट का हुलिया बदल कर रख दिया, जिससे सेहत का शोबा बहुत मुतासर हुआ और यहाँ मीठे पानी की भी कमी आ गई और पन बिजली भी काफ़ी हद तक मुतासर हुई। बोलिविया अपनी 50% तक की बिजली इस जगह से हासिल करता है। नंबर 3, बहामास। समुद्री तूफ़ान डोरेन ने सितंबर 2019 में बहामास में बड़े पैमाने पर तबाही फैलाई। एक तख़मीने के मुताबिक इस नुकसान की लागत अरबों डॉलर लगाई गई। तबाहकुन बारिशों, तूफ़ानों और आंधियों के इजाफे ने पूरे महलों को तबाह करके रख दिया। इन सब हालात ने कैरेबियन जज़ीरे आबाको और ग्रैंड बहामा को सबसे ज़्यादा मुतासिर किया। इन कुदरती आफ़ात में कम अज़ कम 65 अफराद हलाक हुए और सैकड़ों अफराद लापता हो गए। 200 मील फ़ी घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाओं ने तबाही मचा कर रख दी। इसके साथ ही 24 फुट के तूफ़ान ने ग्रैंड बहामा के 45% घरों को गिरा दिया। पुरतशद्दुद तूफ़ान ने लग्जरी रिजॉर्ट को मुकम्मल तौर पर तबाह करके रख दिया। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक इस तूफ़ान ने 76,000 अफराद को बेघर कर दिया। वेस्ट पियर, ब्राइटन, यूके। 1866 में विक्टोरियन के अरोज के दौरान साहिल समंदर की छुट्टियों पर ब्राइटन का वेस्ट पियर बड़ी आबोताब से खोला गया। साहिल समंदर पर यह बरतानिया की फ़न तामीर की अजीम मिसाल थी। इस साहिल पर बरतानवी वज़ीर आज़म का कॉन्सर्ट भी कायम किया गया। इसके साथ एक इंतहाई खूबसूरत फ़न फेयर और टेयर रूम भी बनाया गया। ये 19वीं सदी के आखिर और 20वीं सदी के अवाइल तक इंतहाई मकबूल था और ब्राइटन समुद्री महाज पर इंतहाई पसंदीदगी का निशान समझा जाता था।
ویسٹ پیئر 1960 کی دہائی میں مالی مسائل کا شکار ہوا اور 1975 میں یہ بند ہو گیا۔ کئی دہائیوں سے لہروں کے زور سے دوچار یہ ڈھانچہ تیز سمندری ہواؤں سے کافی متاثر ہوا، واک وے ٹوٹ گیا اور 2002 میں نکلنے والے لاوے نے کنسرٹ کا حصہ توڑ دیا اور یہ خوبصورت فن تعمیر کھنڈرات میں تبدیل ہو گیا۔ نمبر 5، اولڈ مین آف دی ماؤنٹین، نیو ہیمپشائر، USA۔ اگر اسے دور سے دیکھا جائے تو فانکونیا نوچ سے نکلنے والی اس چٹان کا یہ ٹکڑا کچھ خاص نظر نہیں آتا، مگر جب اسے شمال سے دیکھا جاتا تھا تو یہ چٹان ایک بوڑھے کی طرح لگا کرتی تھی۔ پورا چہرہ جیسے آنکھ، ناک، کان، ہونٹ اور تھوڑی سب واضح لگتا تھا، اس لیے اس کا نام اولڈ مین آف دی ماؤنٹین کے نام سے جانا جاتا تھا۔ ایک اندازے کے مطابق 12,000 سال موجود رہنے کے بعد غریب بوڑھا آدمی مئی 2003 میں ایک رات خوفناک طریقے سے گر پڑا۔ بوڑھا آدمی آخر فطری آفت کا شکار ہو گیا۔ مقامی افراد نے اپنے مقامی شوبز کے ضیاع پر گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے ایک یادگار پلازہ تعمیر کر دیا۔ نمبر 6، اورکیوس نیشنل پارک، بولیویا۔ دور دراز جنگلی حیات سے مالا مال بولیویا کا بہت کم نام سے جانا جانے والا اورکیوس نیشنل پارک پینٹانال کا ایک حصہ ہے، جو دنیا کی سب سے بڑی چراگاہ ہے۔ پیراگوئے کی سرحد پر بیٹھے لیگونز، گیلے علاقوں اور دریاؤں کا ناقابل یقین نیٹ ورک بہت سی پرجاتیوں کا گھر ہے، جس میں اوسیلاٹ، پوماس، جاگوارز، کیمین، اینٹیٹر، چھپکلی اور ٹیرس شامل ہیں۔ دردناک واقعہ اس جگہ پر پیش آیا کہ جنگل میں خوفناک آگ بھڑک اٹھی اور سب کچھ جلا کر راکھ کر دیا۔ اس آگ کی وجہ انتہائی خشک موسم اور تیز ہوا بنی اور اس خوبصورت اور قدرتی ذخیرے کو ختم کر دیا۔ بولیویا میں لگنے والی آگ 1.7 ملین ہیکٹر کے اراضی کو تباہ کر دیا اور متعدد جنگلی حیات کو بھی ہلاک کر دیا۔ اگرچہ حکومت اس تباہی کو گرم اور خشک موسم کی وجہ کہتے ہیں، مگر ماحولیاتی ماہرین حکومت کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں کہ زیادہ پیداوار حاصل کرنے کے لیے ایسے قوانین بنائے گئے کہ خود اس خوبصورت جزیرے کو آگ لگائی گئی۔ نمبر 7، ڈولومائٹس، اٹلی۔ 2018 کے آخر میں اٹلی کے شمال اور مغرب کے کچھ حصوں میں تیز رفتار ہوائیں چلیں، جنہوں نے طوفان برپا کر دیا، جس کی وجہ سے کئی درخت گرے اور کم از کم 18 افراد ہلاک ہو گئے۔ ہولناک طوفان نے ڈولومائٹس کے پہاڑی علاقوں میں موجود جنگلات کو شدید نقصان پہنچایا، درختوں کو جڑوں سے اکھاڑ دیا۔ سیرائی دی سوٹو گوڈا، جو پہاڑی علاقے کی سب سے خوبصورت وادی ہے، اس کو تباہ کر کے رکھ دیا۔ 5 دن تک ڈولومائٹس کے ساتھ ساتھ اٹلی کے دوسرے علاقوں میں بارشوں اور گیلوں نے طوفان برپا کر دیا، مٹی کے تودے گرنے لگے اور سیلاب کی صورتحال پیدا ہو گئی، جس کی وجہ سے یہ خوبصورت وادی خستہ حال ہو گئی۔ دوستو، اگر آپ کو میری یہ میری معلوماتی ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔